बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। आप लोगों से मेरी पहले ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने स्किप नहीं करना है। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाएं और बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें। वीडियो को लाइक भी कर दें, शेयर भी, और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार लाजमी करना है। तो मुझे बहुत ही ज़्यादा कमेंट आए हैं अपने बहन भाइयों के कि आपने सिस्टर सोनिया की अगर वीडियो देखी है तो सोनिया की वीडियो पे आप अपने रिव्यू दें। तो मैंने देखी है प्यारे बहन भाई सोनिया की वीडियो, जब मैंने देखी है और इसके बाद मैंने जब सोनिया के चैनल पे विजिट किया और जाके उसकी कम्युनिटी की वो वीडियो देखी जिस वीडियो ने धूम मचाई हुई थी, तो आप लोगों को पता है कि हम लोग सब रिएक्शन वालों ने अपनी वीडियो में सबको लोगों को बताया था कि उसकी वॉइस रिकॉर्डिंग हम सब लोगों को मिल गई है। और ये किसने वॉइस रिकॉर्डिंग भेजी थी आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं। आज सोनिया जैसे कह रही है कि जब से मैं अम्मी के घर आई थी तो मेरे पास वसीम की वॉइस रिकॉर्डिंग थी तो मैंने नहीं लगाई। हालांकि सोनिया ने ही ये वॉइस रिकॉर्डिंग लीक की, सबको दी, जिस से सोनिया का रब्ता था सबको दी। इसके बाद लोगों ने देखी वो वॉइस रिकॉर्डिंग और सुन के वो वॉइस रिकॉर्डिंग, तो लोगों ने अपने कानों को हाथ लगाया कि क्या कोई और बंदा इस तरह का बेगैरत हो सकता है। क्योंकि देखें उसकी शादी हुई है और उसकी अपनी अच्छी खासी बीवी है। अगर वो अपनी बीवी के साथ वफादार नहीं है तो फिर औरत भी उस मर्द के साथ किस तरह वफादार रह सकती है, क्योंकि ताली दोनों हाथों से बजती है। और अल्लाह पाक का ये फरमान है कि गंदे मर्द गंदी औरतों के लिए और गंदी औरतें गंदे मर्दों के लिए। तो इसमें तो मैं कहती हूँ कि सोनिया को पहले मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि सोनिया, जब आपको पता था आपने निकाह उसके साथ किया था, वो घर आके आपको मारता पीटता था, तो आपने फिर लिहाज क्यों किया? आपने ये क्यों सोचा कि ये बाद में ठीक हो जाएगा? क्योंकि ये बातें माँ बाप और बहनें कहती हैं ना कि हमारा भाई हमारा बेटा बिगड़ा हुआ है और हम उसकी किसी औरत के साथ लड़की के साथ शादी करवा देते हैं, हो सकता है कि शादी के बाद वो बंदा ठीक हो जाए, हालांकि वो और बिगड़ जाता है। ये नहीं होता कि किसी की बेटी गायब है और ले आओ आप उसको प्रैक्टिस करवाने के लिए कि वो ठीक हो जाएगा उसके साथ, ये बात भी बहुत ज़्यादा गलत है। और दूसरी बात की सोनिया को मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज आपने कलमा पढ़कर ये बात बोली है और हम लोग मुसलमान हैं और हम लोग कलमे पर यकीन रखते हैं, लेकिन सोनिया आपको भी एक मिनट के लिए सोचना चाहिए था कि आप जो कलमा पढ़ के बात कह रही हैं वो उस बात में हकीकत का कितना ताल्लुक है। आपकी खुद को बिल्कुल भी 100% साफ नहीं कह सकते, क्योंकि जिस तरह हम लोगों ने आपकी रिकॉर्डिंग देखी है, आपकी लाइव देखी है, हमारी वीडियोस में रिकॉर्डिंग है, आप उस बंदे के साथ किस तरह फ्री होकर बातें करती थी। आप लोग ये कसम उठा ही नहीं सकती हैं जो लाइव पे और टिकटॉक की लाइव पे आके लोग बेगैरतियां आप लोगों की गांव की औरतें दिखाती हैं, वो कसम उठा के नहीं कह सकती कि हम बहुत ही पाक दामन है, हमें कोई कभी किसी मर्द के साथ बात नहीं की। हालांकि आप इनबॉक्स में हर किसी को रिप्लाई देती हैं और हर मर्द के साथ आप रिलेशन में। इसके अलावा आपने ये तो कसम खाई नहीं है कि मुझे पैसे मिले हैं या नहीं मिले, इसकी तरफ तो आप गई नहीं है। उस लोगों ने ये कहा था कि आपका ये बात बोलो कि किसने आपको 3 लाख मोबाइल फ़ोन के लिए दिए और 2 लाख आपको एसी के लिए दिए। तो सोनिया आज आपने बोला कि मेरे 3 लाख मेरी इनकम है। मैं आपको बताऊं कि 3 लाख चलो 4 लाख भी हो जाए, लेकिन जिस तरह से आप लोग आजकल जा रहे हो, आउटिंग पे जा रहे हो, आगे पीछे जा रहे हो, आप लोग वो होना कि 1 पाव चिकन में आप लोग आधा किलो आलू डालते हो, तो फिर आप लोग ये अय्याशियाँ क्यों कर रहे हो? ये आप मानो या ना मानो, लेकिन आपकी पुश्त के पीछे भी कोई ऐसा हाथ है जिस हाथ ने आपको आके इस तबाही के दहाने पे खड़ा कर दिया। कोई बंदा भी इस तरह से बिल्कुल भी औरत खुद मुख्तार नहीं होके घर आ सकती है। अगर आपका वो बंदा ठीक नहीं था तो आप जब उसने कहा था, मारा था, पीटा था, हाथ तोड़ा था, तब आपने वीडियो बनाई थी, तब भी आपने कलमा पढ़ा था। याद भी करवाऊँ आपको अगर याद है, तब भी कलमा पढ़ के बोला था कि उस बंदे ने मेरे पैसे खा लिए, उसने लबा लाइव वाला चैनल खा लिया। इसके बाद कुछ दिन मतलब कि 8-10 घंटों के बाद वो वीडियो यूट्यूब की दुनिया से डिलीट कर दी गई।
اس کے بعد آپ نے کہا کہ میرا پیسہ وسیم کا پیسہ دونوں کا پیسہ ایک ہی ہے، میری غلطی، میں نے ایسا کیا، وسیم نے مجھ سے نہیں لیا، آج تک وسیم نے مجھ سے 1 روپیہ پیسہ بھی نہیں لیا۔ وسیم نے جو بھی گھر بنایا وہ اپنے پیسوں سے بنایا، میں نے وسیم کو کبھی 1 روپیہ تک نہیں دیا۔ تو یہ بھی کلمہ پڑھ کے آپ اس بات سے بھی پھر گئے تھے۔ اب ویٹ ہے وسیم کی ویڈیو کا کہ دیکھیں وہ اتنی بے غیرتی کے بعد کس طرح لوگوں کے سامنے آ کے منہ کر کے ویڈیو بناتا ہے۔ حالانکہ سب لوگوں نے کہا تھا کہ A to Z نیوز آفیشیل چینل پہ تمہاری وائس لیک ہو گئی ہے۔ اس کے بعد اس کے کانوں میں یہ جو بھی نہیں رنگی تھی، اس نے اس کے متعلق کوئی بات بھی نہیں کی تھی۔ دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ سونیا جو ہاشم بہاول پوری کا کہہ رہی ہے کہ وہ ہاشم بہاول پوری ہے، وہ ہاشم بہاول پوری نہیں، وہ ہاشم وہ ہے جس نے سونیا کو وسیم کی وائس ریکارڈنگ دی ہے، اور وہ سونیا کے گھر بھی آتا رہا ہے، ایک ہی چارپائی پہ یہ دونوں بیٹھتے ہوتے تھے۔ اس کے بعد لوگوں نے جب یہ کہا کہ اس کے رشتہ داروں نے یہ کہا کہ کل جاوید بھی اسی طرح آپ کے پاس آ کے بیٹھتا تھا، آج تم ہاشم کو وہ مقام دے رہی ہو۔ جب ہاشم کو بھی لعنت ملامت کی گئی تو ہاشم نے بھی ان کے گھر آنا چھوڑ دیا۔ یہ ہاشم اور سہیل یہ دونوں بھائی ہیں، اور جس کی وسیم کے چاچو کی بیٹی کے ساتھ انگیجمنٹ ہوئی تھی اور وہ اب ٹوٹ گئی ہے۔ اس منگنی کے توڑنے کے بعد وسیم کی یہ وائس ریکارڈنگ ہاشم نے سونیا کو دی، اور اب جو ہے نا وہ اسی کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے باقی جلا رہے ہیں کہ مرد بھی یہی کچھ کر رہے ہیں۔ نہ ہی دودھ کا دھلا ہوا ہاشم ہے، نہ ہی دودھ کا دھلا ہوا شہزاد ہے۔ جس گھر کو ٹوٹنے کی باتیں سونیا کر رہی تھی نا، وہ گھر کس کا ہے؟ وہ شہزاد کا ہے، جس کے بارے میں کل وسیم نے اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اب شہزاد بھی وہی کام کر رہا ہے۔ پہلے ہے ان کی عورتوں کو، آپ لوگوں نے ان کو سر پہ چڑھایا ہی کیوں؟ مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے اپنا گھر چلانا، عورت کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے۔ جو عورت کے حقوق ہوتے ہیں وہ اپنے حقوق وہ ادا کرے، کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا ہے عورت کو کہ تم اپنے حقوق ادا کرو۔ اس کے بعد جو مرد کے حقوق ہیں اگر مرد وہ ادا نہ کرے تب یہ بات ہے بنتی ہے کہ اس مرد کو پھر انسان چھوڑ دیا جائے، کیونکہ زندگی گھسیٹ گھسیٹ کے نہیں چلتی ہے، زندگی تو ایک ہی بار ملتی ہے۔ اگر جہاں پہ رسپیکٹ نہ ملے عورت کو، جس جگہ پہ عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھا جائے، تو پھر عورت اگر کوئی بھی اپنا فیصلہ کرتی ہے تو وہ کر سکتی ہے۔ لیکن جہاں پہ سونیا نے بھی ٹک ٹاک پہ جو تباہی مچائی، جو ناچ گانا کیا، ابھی بھی وہ کلپ میرے پاس ہے، کیونکہ سونیا کو وہ مار پیٹ کے ہرگز نہیں بٹھاتا تھا۔ جب سونیا کو پتہ چلتا تھا اس کے کرتوتوں کا تو پھر سونیا کیوں اس کو کما کے دیتی تھی؟ کیوں سونیا اس طرح کے کرتی تھی؟ اس بات میں سونیا بھی برابر کی ہی قصوروار ہے۔ جب اس کو پتا تھا کہ میرا مرد اتنی زیادہ بے غیرتی کرتا ہے، میرے پیسوں سے وہ غیر عورتوں کے ساتھ منہ کالے کر کے جب آتا ہے، بے غیرتی کر کے آتا ہے، تو پھر میں اس کو کیوں پیسے دیتی ہوں؟ اس ٹائم تو سونیا ناچ ناچ کے گا گا کے، جب اس کو گفٹنگ نہیں ہوتی تھی سونیا رو رو کے پاگل ہو جاتی تھی۔ اور یہ بات تو سونیا سچ ہے، آپ لاکھ اس بات کا کرو انکار کرو، لیکن گفٹنگ تو وہ بندہ آپ کو لاکھوں کی کرتا تھا، ہزاروں کی کرتا تھا۔ اس بات کے گواہ ہم لوگ ہیں، جو ہم لوگ تمہاری لائیو کو جوائن کرتے تھے اور دیکھتے ہوتے تھے۔ ہماری ویڈیوز میں ابھی بھی وہ کلپ موجود ہیں، اور اب جو بات وہ کرے گا تو پھر ہم دیکھیں گے کہ اگر وہ وائس اس کی لگائے گا، اگر اس کے پاس وسیم کے پاس ہو تو وہ بھی لازمی لگائے، پھر بھی سب کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آئے۔ لیکن وسیم کی وائس ریکارڈنگ سن کر کوئی عزت دار عورت بالکل بھی اس پہ یقین نہیں کرے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔